अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ पेश हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर कोयटा में जो वकील अब्दुल रज़ाक शहर है उनके कत्ल केस की समाअत हुई थी। और उसके अंदर क्योंकि जो कंप्लेनेंट हैं यानी जिन्होंने FIR करवाई है, जो सुतेले बेटे हैं मकतूल अब्दुल रज़ाक शहर के, उनके वकील जो अमानुल्लाह करनानी है, वो उनके बेटे के साथ कोई मिसहैप हुआ है इटली में, तो वो बैरून मुल्क हैं। 27 तारीख तक उन्होंने एडजर्नमेंट की दरख्वास्त दी थी। अदालत ने रिलीफ तो दे दी है चेयरमैन PTA को कि 9 अगस्त तक उनको गिरफ्तार ना किया जाए। इस दौरान एक वाक़या हुआ, जो प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के सदर हैं तैयब बलोच, उनकी जानिब से एक सवाल किया गया इमरान खान से जो काफ़ी मुतनाज़ हो रहा था। तैयब बलोच से जानते हैं कि ये बेसिकली क्या सवाल था और उन्होंने क्यों किया था। बलोच साहब ये बताइएगा कि ये बेसिकली आपने सवाल क्या किया था खान से कि जी आपको शर्म नहीं आती या क्या, ये क्या मामला क्या था? देखें, बात ये है कि खान साहब जो है वो कोर्ट में बैठे हुए थे, सहाफ़ी भी उनके इर्द गिर्द मौजूद थे और वो भी अपने टॉक्स कर रहे थे या उनसे खबर निकालने की कोशिश कर रहे थे। वकला भी थे जो उनके साथ आए हुए थे। तो इसी असना में मैंने मौका पाया और एक सवाल किया जो कि शायद मैं समझ रहा था मेरे लोग अभी तो बहुत ज़्यादा इल्ज़ामबाजी कर रहे हैं कि एजेंडा ड्रिवन सवाल क्या था? सवाल ये था कि मैंने खान साहब को एक जनरल सवाल सा था, कोई ऐसा स्पेसिफिक नहीं था। मैंने खान साहब को कहा, खान साहब कभी आपको कोई शर्म महसूस हुआ है? अच्छा, नहीं ये आपने डायरेक्ट ही कहा था शर्म नहीं है, या बंदा पहले कुछ सवाल बंदा करता है कि उसका जवाब ना आए या जवाब गलत है या जवाब नहीं करें, फिर कहते हैं आपको शर्म करनी चाहिए, आपने ये बात आपने डायरेक्ट ये कहा कि जी आपको शर्म नहीं आती? मैं ये नहीं कहा शर्म नहीं आती। मैंने उनसे सवाल ये पूछा, मैंने कहा खान साहब कि कभी आपको शर्म महसूस हुआ है? भाई पूरी आपकी लाइफ है, कभी हुआ हो, कब किसी चीज़ पे बंदा नादम होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं ना, अब उसका पस मंज़र। उन्होंने क्या जवाब दिया? तो खान साहब ने बड़े उसमें अंदाज में ना, उन्होंने अपने ये जो हैंड्स हैं दोनों अपने शोल्डर पे लेके आए और ब्लैक चश्मा लगाया हुआ था उन्होंने, तो यूं करके कहते हैं कि नहीं। तो जब ये कहा तो फिर अब उनका ये अंदाज ऐसा था, तो मैंने फिर उनको कहा, मैंने कहा बड़े डीठ हैं यार, ये छोटी सी बात थी बस। नहीं ये मतलब किसी भी सियासी लीडर को अगर हम उससे बात करें, कई दफ़ा होता है उससे सवाल पे सवाल कर होते हैं, वो जवाब नहीं दे रहा होता, तो क्या हम आगे से ये कहें कि आप डीठ हो गए? नहीं देखें ना, इस बतौर साफ़ी लेकिन हम दोनों जर्नलिस्ट हैं, एक ही इदारे में काम भी करते हैं और कई सालों से, दहाइयों से बल्कि एक दूसरे को जानते हैं, 12-13 साल से तो एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं। तो क्या किसी भी लीडर को हम ये कहते हैं कि आप बड़े डीठ हैं? क्या साफ़ी का काम सवाल करना होता है या कमेंट करना होता है आप डीठ हैं आप ऐसे हैं वैसे? देखें, साफ़ी सवाल भी करता है, साफ़ी कमेंट भी करता है, दोनों चीज़ें करता है, सिंपल सी बात है। और दूसरा ये है कि देखें, खान साहब की पूरी एक लाइफ है, ठीक है। अब ये सवाल मेरा नहीं, ये आवाम भी यही पूछना चाहती है। यू-टर्न पे यू-टर्न, सानिया 9 मई, अच्छा अपनी की हुई बात से मुकर जाना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे हम सोचते हैं कि यार ये स्पेसिफिकली अगर आप ये करते हैं कि आपने 9 मई वाले बंदों का साथ छोड़ दिया, जैसे एक सवाल किया जाता है उनसे कि आपने उनसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया, आप उनके पीछे जा नहीं रहे, लोगों ने आपके पीछे जो है ना जेल चले गए, आप इस तरह की बात करते या उनसे कोई उनको यू टर्न याद कराते, खान साहब आपने फलां बात पे ये कहा था, बाद में आप मुकर गए, या आप जैसे कहते हैं आपने कहा शेख रशीद को चपड़ासी नहीं रखूँगा, आपने उसको वजीर रख लिया, आपने परवेज़ अली को डाकू कहा, उसको वज़ीर आला बना दिया। इस किस्म का कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन होता तो समझ आती है कि आपने कहा यार इस बातों पे तो आपको शर्म करनी चाहिए। देखें डायरेक्ट ये ऊपर से आपने कहते हैं कि जी डीठ है। देखें पूरी अच्छा ये बताएं कि क्या किसी भी साफ़ी की जानिब से अगर कल को भी बिलावल भुट्टो को मैं जाके कहूँ और वो जवाब ना दे, मैं कहूँ आप तो बड़े डीठ हैं, जवाब नहीं देते, क्या ये मेरी साफ़ती इक़्तिदार के मुताबिक होगा? देखें, साफ़ती इक़्तिदार नहीं, पहले मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ। जो आपने कहा, बात ये है कि खान साहब की पूरी लाइफ है, ठीक है ना। मैंने जर्नल क्यों उससे सवाल पूछा, मैंने एक इवेंट को या एक चीज़ को स्पेसिफाई क्यों नहीं किया? 2-3 एग्जांपल देख के बंदा कहता है कि ओवरऑल भी आपका ये मसला है। मैंने कहा कि भाई वो अब कहेगा कि नहीं इस पे नहीं तो इस पे, तो मैंने कहा पूरी उसकी लाइफ है, चलो कोई एक पूरी उसकी लाइफ, यू टर्न से लेकर हर चीज़ से मुकर जाना, फलां आवाम से जो वादे किए, सारा कुछ। मैंने कहा शायद कोई एक आध वाक़या, कोई एक आध ऐसा इवेंट होगा जिस पे खान साहब की शर्मिंदगी हुई होगी, शर्म महसूस हुआ होगा। अच्छा, आपको तो, अपनी लाइफ में कभी किसी वाक़े पे शर्म महसूस हुई है इस सवाल के अलावा? तो कई ऐसी चीज़ें हैं जिस पे नहीं, इस सवाल पे तो मुझे तो कतरी शर्म नहीं है। मैंने जो पूछा वो तो हकीकत है, वो तो आवाम यही पूछना चाह रही है कि यार ये शख्स लीडर कैसा था जो अपनी बात से मुकर जाता है, जो अपनी किए हुए से मुकर जाता है, जो यू टर्न को जो है वो लीडर की शान मानता है। ऐसे शख्स से अब ये सवाल पूछना, तो इसमें शर्म वाली क्या बात है? ये तो निदे भी मैंने उसको मैंने ओपनली इसी वजह से सवाल पूछा कि यार क्या ये बिलावल और पीपल्स पार्टी ने यू टर्न नहीं लिया आज तक सियासत में? मेरा बिलावल और पीपल्स पार्टी से क्या ताल्लुक है? ओवरऑल सवाल पूछ रहा हूं, फिर मैं बाकी पॉलिटिकली चीजें होती रहती हैं, लेकिन बात ये है कि जब क्या उन्होंने कभी यू टर्न लिए?
میں نہیں سمجھتا. دیکھیں اگر آپ آج کل وزیر اعظم کی بڑی تعریف کر رہے ہیں. کیا وزیر اعظم شہباز شریف نے یو ٹرن نہیں لیا؟ سرداری کا پیٹ پھاڑوں گا، پیسے نکالوں گا، گھسیٹوں گا. آپ نے بات وہ یو ٹرن تھا یا نہیں؟ میں پہلی بات وہ تھا یا نہیں پہلے یہ بتائیں. یو ٹرن تھا یا آپ نے پہلی بات کی بلاول کی کہ بلاول نے کبھی یو ٹرن نہیں لیا. بات یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان نے 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کیا تھا. سر وہ تو ایک پروجیکٹ تھا نا، کیے ناکام ہوا کیا ہوا. اس نے نہیں دیے، وہ یو ٹرن لے گیا، ناکام ہو گیا. ناکام ہو گیا. ٹھیک ہے نا. بلاول نے نہیں وعدہ کیا تھا کہ میں 50 لاکھ گھر دوں گا، لیکن وہی بلاول ہے، اس نے 50,000 گھر کا افتتاح کر دیا ہے اور 20 لاکھ گھر لوگوں کو بنا کے دے رہا ہے نا. یہ تو پرفارمنس ہے جو سیاست میں ایک دوسرے سے بات کر کے یہ ہوتا ہے فرق. اس کی بات ہو رہی ہے، یو ٹرن میں یہ ہوتا ہے لیڈر کے ایک لیڈر ہے وہ یو ٹرن لیتا ہے، ایک لیڈر ہے وہ ویژن ہے، وہ دعوے بھی نہیں کرتا، وہ ڈیلیور کر کے دیتا ہے. تو یہ تو بلاول یو ٹرن ہوتا ہے پولیٹیکل کوسچنز کے اوپر. جیسے شیخ رشید کو وزیر نہیں بناؤں گا، بعد میں بنا دیا، یہ اس کو یو ٹرن آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ کہ جی اس نے فلاں نے گھر بنا دیے، فلاں نے نہیں بنائے، یہ تو پولیٹیکلی آپ کا ایک فیلئر ہے. منشور آپ پورا نہیں کر سکے، اس کا تو پبلک نے چلو اسی پہ تو اس کو شرم آنی چاہیے تھی، اس پہ بھی نہیں آئی. اچھا آپ کو آپ نے کہا کہ جنرلی انسان کو زندگی میں شرم آتی ہے، آپ کو کب آئی تھی لاسٹ ٹائم؟ دیکھیں جب بھی میں کوئی غلط کام کرتا ہوں، انسان ہے سر، میں مثال نہیں دے سکتا کہ کوئی ایک کام اسپیسیفک نہیں کر سکتا. ایک ادھی تو آپ اپنی مثال تو ایک دے سکتے ہیں، یار فلاں موقع پہ میرے سے غلطی ہوگی تو مجھے بڑی شرم آئی کہ یار مجھے کم از کم ایسا نہیں کرنا. اٹ از دی پارٹ آف لائف. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات آپ کا اور اللہ کا بھی معاملہ ہوتا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں پبلکلی ہو سکتی ہیں. میں انسان اور اللہ کا معاملہ تو تنہائی میں ہوتا ہے نا. اچھا اس میں تو کوئی پبلکلی بھی بہت ساری چیزیں انسان سے سرزد ہوتی ہوں گی، لیکن دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ غلطی ہے جس پہ آپ کو آپ کا ضمیر ملامت کرے. ضمیر جب ملامت کرتا ہے تو آپ کو شرم آتی ہے. اچھا برائی آپ کو کبھی آئی ہے؟ دیکھیں بھلائی اور برائی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ وہ چیز بری ہے جب آپ کو ضمیر ملامت کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو بہت ساری ایسی چیزیں مجھ سے بھی سرزد، میں بھی انسان ہوں، خطا کا پتلا ہوں، مجھ سے چیزیں سرزد ہوتی ہوں گی. تو جہاں ایک آدھی اسپیسیفائی کر دیں نہیں میں پروفیشنل کیریئر میں نہیں، میں جو پبلک ہے نا، پروفیشنل کیریئر پبلک ہے، ذاتی زندگی کی میں بات نہیں کرتا. پبلکلی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ مجھے جو ہے وہ فیل ہوا ہو. پروفیشنل کیریئر میں پروفیشنل کیریئر میں ایک خبر غلط دے دی ہو یا ہوتا ہے نا، انسان سے سب سے غلطی ہوتی ہے، کام کریں گے تو غلطی بھی کریں گے. غلطیاں بھی ہوتی ہیں چیز، لیکن اس میں ایسا نہیں ہے کہ کبھی میں کہوں کہ مجھے آر آئی، مجھے شرم محسوس ہوئی کہ میں نے ایسا کیا. ہاں پرسنل لائف میں بہت ساری چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں. اچھا اور ایک ساتھ پرسنل لائف سے چلیں چھوڑے، وہ کسی کی بھی ڈسکس نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ صحافی ہو یا سیاست دان ہو یا کوئی اور ہو. ایک چیز یہ بھی ہے، آپ پریس ایسوسیشن آف سپریم کورٹ کے صدر ہیں اس وقت، تو آپ نے پوری پاس کی آپ نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں آپ ذاتی حیثیت میں تو کہیں بھی نہیں جاتے. خاص کر جب آپ سپریم کورٹ کے اندر ہیں تو آپ پاس کے نمائندے ہیں. کوئی بھی بات ہوگی آپ سے کی جائے گی کہ یار آپ صدر ہیں، فلاں مسئلہ صحافیوں کا یہ حل کریں، چاہے وہ کمیونٹی کا یا ممبر ہو، ایسوسیشن کے ممبر ہو یا نہ، وہ پریزیڈنٹ کی طرف ہی دیکھے گا. اب بینگ اے پریزیڈنٹ ہو آپ سپریم کورٹ باہر، سپریم کورٹ پریس ایسوسیشن، آپ نے کس قسم کی جا کے بات کر دی کہ سارے ہی آپ کے ممبران بھی آپ سے تنگ ہے. وہ ایون کہ متی اللہ جان صاحب جو سینئر جرنلسٹ ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جی وہ عجیب سوال کرتے ہیں یا بدتمیزانہ سوال کرتے ہیں، انہوں نے آپ کو منع کیا کہ طیب ایسے نہ کرو، سینئر آدمی ہیں. دیکھیں ابھی بھی اوپر آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کر، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں پکاؤں. کیا پاس کے صدر کو یہ زیب دیتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاس کا صدر وہ ایک اجتماعی فیصلہ ہے، وہ ایک اجتماعی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں انفرادی طور پہ بھی جرنلسٹ ہوں. ٹھیک ہے. اور انفرادی طور پہ انفرادی کیپیسٹی میں جب سپریم کورٹ کے کورٹ روم نمبر 1 میں تھا تو باقی رپورٹرز کی طرح میں بھی وہاں پہ باقاعدہ ایک رپورٹر کے طور پہ کھڑا ہوا تھا. ٹھیک ہے. اور وہ جو میں نے سوال کیا، میں نے تو خان صاحب کو یہ نہیں کہا کہ طیب بلوچ میں صدر پاس بات کر رہا ہوں. میں نے نہ ہی اپنا تعارف کرایا، نہ میں نے پاس کو کہیں پہ استعمال کیا، نہ میں نے پاس کا نام استعمال کیا. ٹھیک ہے. میں نے انڈیویجلی بھی جرنلسٹ میں نے اس سے سوال کیا، اور یہ سوال میرے ذہن میں بڑے عرصے سے تھا. اور سوال کا تو آپ کو جواب بھی دیا نا انہوں نے جواب بھی دیا. جواب آپ اپنی مرضی کا چاہ رہے تھے، وہ تو نہیں ہوتا. نہیں اب انہوں نے میری مرضی کے مطابق وہ سوال آپ نے سوال کر دیا، انہوں نے جواب دے دیا، بات ختم ہو گئی. وہ تو بات ختم ہو گئی. لیکن اس کے بعد جو پریس کانفرنس میں اگر میں جاؤں کسی کی بھی فرق کریں یار اس کا جو جواب دینے کا انداز تھا نا، اور اتنی میں نے کہا یار یہ جواب دیتے ہوئے بھی اس کو شرم نہیں آ رہی، تو میں نے تو اس پہ بھائی یار یہ تم سارا دن، وہ تو ایک دیکھو یہ تو سارا دن ہم یہاں پہ فرض کریں، مجھے انسان ہے میری بات سنیں نا. ابھی فرض کریں یہاں پہ کوئی بھی ایک حکومتی لیڈر ہے یا اپوزیشن کا لیڈر ہے، پریس کانفرنس کرتا ہے، میں وہاں جاتا ہوں تو میرا وہاں پہ رائٹ کیا ہے کہ میں اس سے سوال کروں، 1 کروں 2 کروں، ٹائم کے حساب سے، باقیوں کو ٹائم دیتے ہوئے 2 سوال کروں 3 کروں، جتنا مجھے موقع ملے. وہ اس کا جواب دے یا نہ دے یہ اس کا مسئلہ ہے. چلے اگر وہ دے طب بھی اچھا ہے، کیسا دے وہ تب بھی اس کا مسئلہ ہے. وہ مجھے ٹانٹ کرتا جواب میں، یہ تو وہ ایک ذاتی ٹانٹ کر دے وہ ایک الگ چیز ہے. ادروائز تو میں اس پہ ایک کمنٹ تو نہیں کرنا چاہوں گا، میں سوال کرنا چاہوں گا. کمنٹ میں کروں گا اس کے بعد
जब वो इवेंट खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं वीलॉग में करूँ या अपने चैनल पे बैठ के कमेंट करूँ, फौरन मुंह के ऊपर कमेंट सर करना मुनाफिकत नहीं होती, बात वही जो मुंह पे कर दी जाए, बात यही है भाई। आपको इस सारे मैं बलोच हूँ, मैं मुनाफिक नहीं हूँ, बात उसके मुंह पे की है, सबके सामने की है। कतरी मतलब है आपको वो चीज मुझे तो मैंने जो किया मेरा ज़मीर मुतमईन है और मुझे कह रहा था ये वेल एंड गुड, अंदर की बात है कि बेहतरीन किया। एक शख्स को मैंने बड़ी अदालत में आईना दिखा दिया है कि यार तुझे इतना आपको कहीं थोड़ी सी भी सहाफ़ती इक़दार की पासदारी ना करने में शर्म महसूस नहीं होती? मैंने कौन सी सहाफ़ती इक़दार पामाल की? इसमें एक कतरी भी सहाफ़ती इक़दार की पामाली नहीं हुई। हाँ, जो यूथिया होगा ना वो कहेगा कि जी इसको सहाफ़ती इक़दार नहीं आती, जो फला होगा। मतीउल्लाह जान ने आपको मना किया क्या? मतीउल्लाह जान सर मतीउल्लाह जान का अपना पर्सपेक्टिव है, मेरा अपना पर्सपेक्टिव है। एक सहाफ़ी को जब मैंने सहाफ़त सीखी ना, मुझे सिखाया गया क्वेश्चंस मोर। मैं यकीन करता हूँ, मैं बिलीव करता हूँ कि तैयब हाँ वो सहाफ़ी कामयाब है, वो रियल सहाफ़ी है जो क्वेश्चंस मोर पे यकीन रखता है। ज्यादा से ज्यादा सवालात करो। ये जो शख्स आपके सामने पाउडर सुर्खी लगा के अपने आप को लीडर मानते हैं ना, इनकी असलियत दिखाना हमारा काम है आवाम को। सवाल तो आपने कर लिया, उसका जवाब भी आ गया था। तबसरा मेरा तबसरा तो वो होता है जो इतना बड़ा हो, तो तबसरा नहीं विद इन सेकंड की बात है, एक लाइन का भी होता है, एक सेकंड की बात है। तबसरा तो एक लाइन का वो एंड वाला वो मेरा कमेंट था, उसने यार इतनी जुटाई के साथ जवाब दिया। नहीं मैंने कहा यार बड़े डीठ हो, डिटाई के साथ कह रहे हैं मुझे कमेंट करना चाहिए था। तो बड़ा डीठ था ना, उसने उसकी डिटाई आखिरी सवाल गंग में डिटाई भरी हुई है। देखे सानिया 9 मई हुआ उसको शर्म में बड़े शदीद किस्म में कर रहे हैं। अच्छा मेरा सवाल सुन लेना, मेरा सवाल सुन लें। जिस डिटाई से आप भी कह रहे हैं आपने कोई गलती नहीं की, मतीउल्लाह जान आपने कहा जी यूथियों को बुरा लग रहा है। मतीउल्लाह जान को छोड़ो, क्या वो आखिरी सवाल है, बता दें क्या वो यूथी है? क्योंकि वो भी कह रहे थे आपका कंडक्ट ठीक नहीं था। नहीं मैं मती को नासिर इकबाल साहब कह रहे हैं कि वो भी खान साहब के बड़े क्रिटिक हैं, वो कह रहे हैं कि जी आपने गलत किया है। नासिर इकबाल जो कहे, मतीउल्लाह जान जो कहे, उनकी अपनी सोच है। तैयब बलोच की अपनी सोच है। तैयब बलोच ना किसी से डिक्टेशन लेता है, तैयब बलोच ना किसी की बात। उन्होंने आपकी बात की मजम्मत की है, क्या वो कंडक्ट उनका ठीक था या वो यूथी है? देखे वो मजम्मत करें या मेरी हिमायत करें, मुझे उससे गर्ज नहीं है। जो मैंने किया है वो मैं उस पे मुतमिन हूँ और अल्लाह का शुक्र है मैंने लोगों को क्या मौक़िफ़ आपने सुना जो कह रहे थे कि खान साहब को शर्म नहीं आती, लेकिन वो उनको भी थोड़ी सी भी नहीं आ रही, क्योंकि वो उन्होंने भी जो सहाफ़ती इक़दार का किया और जो सारा मीडिया और सोशल मीडिया इस वक्त कह रहा है कि कमेंट इस अंदाज में नहीं करना चाहिए। सब बहरहाल वो उन्होंने खान साहब को कहा साहब को शर्म नहीं आती, लेकिन लगता है कि उनको भी नहीं आ रही क्योंकि वो भी डटे में अपनी बात पे। चलें ये था आज की वो वीलॉग और चीज़। तो एक छोटी सी चीज़ है, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब भी मौजूद थे बेंच में, वो मुसर्रत हिलाली साहिबा भी थी। जब मांगा गया जो एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान है, प्रोसिक्यूटर जनरल बलूचिस्तान, उनकी जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान साहब की हमें कस्टडी दरकार है ताकि हम इनको शामिल तफ्तीश कर सकें, और जब तक अदालत उनको गिरफ्तारी से रोक रही है उस वक्त तक अदालत ये भी कहे कि वो शामिल तफ्तीश हो जाएँ। इस पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा की जानिब से कहा गया उन्होंने तो FIR को GIT को ही चैलेंज कर रखा है, वो तो इसको दुरुस्त नहीं मानते, तो किस बुनियाद पे हम उनको हुक्म दे सकते हैं कि वो शामिल तफ्तीश हों। इसके साथ ही समाज 7 अगस्त तक पहले मुलतवी की गई, उसके बाद लतीफ़ खोसा साहब ने जुमेरात तक मुलतवी करने की, 7 अगस्त को सोमवार था, लेकिन उनकी जुमेरात तक तो बात नहीं मानी गई, अलबत्ता बुध तक उसको एडजर्न किया गया, 9 अगस्त तक अब समात को मुलतवी कर दिया गया है। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।